वेलकम बैक। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले बात करेंगे आम इंतखाबात की। नाज़रीन, आम इंतखाबात में सिर्फ 2 रोज़ बाकी है और आम इंतखाबात की मुहिम को ख़त्म होने में सिर्फ 2 घंटे का वक्त बाकी है। इलेक्शन की गहमा गहमी अरूज पर है। शहर कायद में आपको बताएं कि MQM ने फिजा से पंफलेट गिराकर मुहिम को नया रंग दिया है, जबकि महाजर कौमी मूवमेंट की रैली ने आवाम तक अपना पैगाम पहुँचाया है। ये रिपोर्ट देखिए। आम इंतखाबात का मार्का, सियासी उम्मीदवारों के पास अवाम को माइल का आखिरी मौका। मुहिम आज रात 12 बजे खत्म। सियासी जमातों ने भी अपनी पूरी तवानाई लगा दी। कराची की गलियों में गहमा गहमी उरूज पर पहुंच गई। मुख्तलिफ पार्टियों के रंग बिरंगे झंडे लहरा रहे हैं। पार्टी कारकुनान और रहनुमा अवाम के वोट के लिए कोशां। जमात इस्लामी का तराजू कारवान आज लियारी पहुंच गया। लियारी के अवाम के दिलों पर हाफिज नईम दस्तक देने पहुंच गए। MQM ने फिजा से पंफलेट गिराकर मुहिम को नया रंग दिया। प्राइवेट हेलीकॉप्टर से पंफलेट गिराए। मुस्तफा कमाल शाही सैयद से मिले। दोनों एक दूसरे के साथ भरपूर ताउन का अज़म। महाजिर कौमी मूवमेंट ने रैली निकाली। कराची के मुख्तलिफ इलाकों में अपना पैगाम दिया। JUI ने मुनफरिद अंदाज अपनाया। रहनुमा और कारकुनान लियारी में ऊंट पर सवार होकर सड़कों पर निकल आए। पीपल्स पार्टी जिला बस्ती में अपनी अवामी पावर का मुजाहरा करेगी। नाज़रीन, इंतखाबी मुहिम आज खत्म हो जाएगी। 2 रोज रह गए हैं पोलिंग के लिए और इलेक्शन कमीशन ने भी अपनी तैयारियां मुकम्मल कर ली हैं। कराची में मजमूई तौर पर 7 अजला में 9 डिस्पैच सेंटर्स कायम किए गए हैं। ये रिपोर्ट देखिए। इंतखाबात के लिए 26 करोड़ बैलेट पेपर्स की तरसील का काम मुकम्मल। तर्जुमान इलेक्शन कमीशन का कहना है कि बैलेट पेपर्स की तरसील का अमल जमीनी और फजाई दोनों रास्तों से मुकम्मल किया गया। तमाम बैलेट पेपर सरकारी प्रेस इदारों से मुतल्लिका डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर्स और उनके नुमाइंदों के हवाले कर दिए गए। इस अमल में मौसम की खराबी की वजह से मुश्किलात का सामना करना पड़ा। इलेक्शन कमीशन ने पोलिंग के सामान की तरसील के लिए डिस्पैच सेंटर्स भी कायम कर दिए। मजमूई तौर पर 7 अजला में 9 डिस्पैच सेंटर्स कायम किए गए हैं। जिला शर्की में पोलिंग के सामान की तरसील एक्सपो सेंटर से होगी। जिला किमाड़ी में गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ टेक्नोलॉजी साइट और जिला मलीर में DC मलीर के दफ्तर से सामान की तरसील की जाएगी। जिला गरबी में DC गरबी के दफ्तर, जबकि जिला बस्ती में गवर्नमेंट कॉम्प्रिहेंसिव स्कूल नॉर्थ नाजिमाबाद से सामान की तरसील होगी। जिला कुरंगी में पोलिंग के सामान की तरसील सुपीरियर कॉलेज शाह फैसल और गवर्नमेंट गर्ल्स कॉलेज कुरंगी 2.5 नंबर से होगी। जिला जुनूबी में गवर्नमेंट कॉमर्स कॉलेज PIDC और चर्च मशीनरी और चर्च मिशनरी स्कूल निश्ता रोड से पोलिंग के सामान की तरसील की जाएगी। अब कुछ बात करेंगे आम इंतखाबात के लिए आखिरी मुहिम जो है वो जारी है। 2 रोज बाकी है आम इंतखाबात में और 2 घंटे से बाकी है मुहिम के खत्म होने में इलेक्शन मुहिम की। ये रिपोर्ट देखिए। जिला गरबी में कौमी असेंबली की 3 और सूबाई असेंबली की 6 नशस्तों पर इंतखाबात की तैयारियों के सिलसिले में अमले और सामान की तरसील का सिलसिला जारी है। और मेरी ड्यूटी लगी है यहाँ पे। जो सामान वगैरह है हमारा अफसर की निगरानी में वो दिया जा रहा है और हम लोग इस चीज़ पर ड्यूटी अपनी जो है सर अंजाम दे रहे हैं। जिला की 667 पोलिंग स्टेशनों के प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स को बुध की सुबह से सामान की तकसीम शुरू कर दी जाएगी। रिटर्निंग अफसरान ये सामान तकसीम करेंगे, जिसे सख्त हिफाजती इक़दामात में पोलिंग स्टेशन पहुंचाया जाएगा। रिटर्निंग ऑफिसर से ड्यूटी लेटर्स ताखीर से मिलने पर इंतखाबी अमले ने शिकायत के अंबार लगा दिए। UC 10 से आई हूँ और हम यहाँ लेटर लेने आए हैं। हम सुबह से आए हुए हैं, हमें अब तक लेटर मिला ही नहीं। हमारे प्रिजाइडिंग का भी पता नहीं है कि वो कहाँ है। सुबह से आके इतने परेशान हो गए हैं कि लेटर के लिए, मगर लेटर का कुछ आता ही पता नहीं है। और इतने बड़े बड़े आदमी हैं जो सीधे मुझसे बात ही नहीं कर रहे हैं। कभी बोले इधर भेजे, कभी उधर भेजे, बस यही हो रहा है। प्रिजाइडिंग को लेटर मिलेगी, अब कब वो देंगे हमें, कब वो हमें बताएंगे। कल हम टाइम उनके लिए निकालें, लेटर लेने के लिए एक बार आए, फिर स्कूल जाएं, फिर स्कूल देखें। ये तो तंग करने वाली बात हो गई। अगर इस तरह करना था तो फिर नहीं बुलाएं। फिर सामान की तरसील के इंतजामात और अमले की बड़ी तादाद में मौजूदगी की वजह से DRO वेस्ट ऑफिस में मेले का समात दिखाई दिया। कैमरामैन आगा रफीक के हमरा रिजवान अहमद, सिटी 21। अब आपको बताएं, बात करेंगे पोलिंग स्टेशंस की। कराची के 7 अजला में कुल 5336 पोलिंग स्टेशंस कायम किए गए। कराची में पोलिंग स्टेशन में तब्दील किए गए अक्सर सरकारी स्कूलों की हालत खराब थी। पोलिंग स्टेशन की हालत दुरुस्त करने के लिए बजट भी मंजूर किया गया था। औरंगी टाउन के स्कूल्स की हालत दुरुस्त की गई थी। कतर स्कूल में पंखे, लाइट्स और CCTV कैमरे लगा दिए गए। मगर 2 रोज कबल होने वाली बारिश का पानी अब भी जमा है। स्कूल की हालत से मुतालिक जुनैद जावेद की रिपोर्ट देखिए। इंतखाबी अमल में 2 रोज बाकी। औरंगी टाउन के कतर स्कूल में कैमरे, पंखे,
और लाइट्स लगा दी गईं। मॉनिटरिंग रूम भी बन। एक जानिब इंतखाबात की तैयारियां उरूज पर हैं तो दूसरी तरफ स्कूल से बारिश के पानी की निकासी तक ना की जा सकी। म्यूनिसिपल कमिश्नर औरंगी आगा फहद ने सफाई सुथराई के इंतजामात का जायजा लिया। कहा कि पोलिंग के वक्त वोटर्स को कोई मुश्किल नहीं होगी। इंशाअल्लाह ताला ये आज हम सब क्लियर करेंगे। आज मैंने सबको ड्यूटी लगाई हुई है, सबकी छुट्टियां मंसूख हो चुकी हैं यहाँ पर और सब काम यहाँ कर रहे हैं। आप देख रहे हैं बिजली का काम भी हो रहा है, पंखे लग रहे हैं, लाइटों का काम हो रहा है, सफाई सुथराई का भी आप देखने का काम हो रहा है। सारा इंशाअल्लाह काम हम लोग बेहतरी करेंगे इंशाअल्लाह यहाँ पर। इलेक्शन कमीशन की जानिब से बिजली की लोड शेडिंग का मुतबादिल बंदोबस्त भी किया गया है। मॉनिटरिंग रूम में यूपीएस लगा दिया गया है, जहां से न सिर्फ निगरानी होगी बल्कि दीगर कैमरों को बिजली की सप्लाई भी दी जाएगी। कैमरामैन गुलफाम के साथ जुनैद जावेद, सिटी 21। आगे बढ़े और आपको बताएं कि इलेक्शन के हवाले से सिक्योरिटी इंतजाम की बात करते हैं तो सेंट्रल पुलिस ऑफिस कमांड एंड कंट्रोल सिस्टम सेंटर में पुलिस की मॉनिटरिंग की हिकमत अमली तैयार है। आईजी सिंध राजा रिफत मुख्तार कहते हैं आम इंतखाबात में शहर में मशकूक अफराद की निगरानी और सियासी सरगर्मियों पर भी नजर रखे हुए हैं। मैं खुद कमांड एंड कंट्रोल सिस्टम से शहर की निगरानी करूंगा। शाहजेब हुसैन की रिपोर्ट। आम इंतखाबात को महफूज बनाने की मनसूबाबंदी, मशकूक अफराद पर नजर कैसे रखी जाए। सेंट्रल पुलिस ऑफिस कमांड एंड कंट्रोल सिस्टम सेंटर का कयाम। शहर भर में मशकूक सरगर्मियों पर नजर रखने के लिए 2000 से ज्यादा सीसीटीवी कैमरे की मदद से निगरानी का अमल जारी। AIG कमांड एंड कंट्रोल सेंटर सैयद सलमान हुसैन कहते हैं शहर के 3 सर्विलेंस सेंटर में 252 मकामात पर 2032 कैमरे की आंख निगरानी करती रहेगी। मजमूई तौर पर शहर कराची में हसास मकामात पर और दीगर जगहों पर अहम मकामात पर 2054 कैमरे जो हैं नस्ब किए गए हैं और ये 2054 कैमरे जो हैं ये 232 लोकेशंस पर मौजूद हैं। AIG कमांड एंड कंट्रोल सेंट्रल पुलिस ऑफिस समेत सिविक सेंटर, DIG ट्रैफिक ऑफिस में सर्विलेंस सेंटर मौजूद हैं। उनसे सीसीटीवी कैमरों की मदद से गुज़श्ता साल शहर में 250 से ज्यादा नाखुशगवार वाक़यात पर कार्रवाई की गई। गुज़श्ता साल जो 2023 अभी गुजरा है, हमें 254 ऐसे इंसिडेंट्स रिपोर्ट हुए जो नाखुशगवार भी थे, जिनमें कुछ हादसात भी थे और जिसमें रहज़नी की वारदातें भी शामिल थीं, जिनमें एहतजाजी जलसों के बाद हंगामे भी शामिल थे। उनको जब हमने देखा, ऑब्जर्व किया कैमरों के ज़रिए उन तमाम सूरत हाल को, तो हमने फौरी तौर पे कंसर्न पुलिस स्टेशंस को, SHOs को और ज़िम्मेदारान को कम्युनिकेट किया और हमारी इस कम्युनिकेशन के नतीजे में खातिर ख्वाह नताइज हासिल हुए। IG सिंध राजा रिफत मुख्तार कहते हैं कि मैं खुद कमांड एंड कंट्रोल सिस्टम से शहर की निगरानी करूँगा। कैमरामैन जहांगीर अली के हमरा शाहजेब हुसैन, सिटी 21। आम इंतखाबात में असलहे पर जीरो टॉलरेंस है। गिरफ्तार भी करेंगे और FIR भी कटेगी। निगरान वज़ीर इत्तलात सिंध अहमद शाह की वार्निंग। कहा कि आर्मी की तैनाती मुकम्मल हो चुकी है, पहली पुलिस, रेंजर्स और फिर आर्मी के दरमियान राब्ता होगा। मुल्क दुश्मन ताकतें दहशतगर्दी का मंसूबा बना रही हैं। इलेक्शन के बाद कोई दुश्मन फायदा ना उठाए तो उसके लिए भी अलर्ट रहेंगे। तफसीलात आजिज जमानी की रिपोर्ट में। आम इंतखाबात में तकरीबकारी के खदशात, वज़ीर इत्तलात सिंध ने खबरदार कर दिया। वज़ीर आला जस्टिस रिटायर्ड मकबूल बाकर की ज़ेर सदारत वज़ीर आला हाउस में एपेक्स कमेटी का इजलास। आम इंतखाबात के इंतजामात पर तफसीली तबादला ख्याल। प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब में वज़ीर इत्तलात अहमद शाह का कहना था कि आम इंतखाबात के लिए तमाम तैयारियां मुकम्मल हैं। कराची के जिला सेंट्रल पर खुसूसी तवज्जो दी जाएगी। उन्होंने कहा कि पोलिंग के दिन तकरीबकारी का खदशा है, जिस वजह से तमाम इदारों को अलर्ट किया गया है। एपेक्स कमेटी में कुछ इस तरह की इत्तलात भी आई हैं कि कुछ लोगों तकरीबकारी का प्रोग्राम पाकिस्तान की दुश्मन इंटेलिजेंस एजेंसीज और कुछ सो कॉल्ड लिबरेशन फोर्सेस जो हैं वो बना रही हैं। पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज, जिसकी पैरामिलिट्री फोर्सेस, रेगुलर आर्मी, केयर टेकर सिविलियन गवर्नमेंट, उसकी सारी एजेंसीज, सारे टूल, उसके साथ हमारी म्यूनिसिपल एजेंसीज, तमाम की तमाम सिर्फ इलेक्शन डे को नहीं, इलेक्शन डे उसके बाद की सूरत हाल और उस बीच में कोई दुश्मन पाकिस्तान का फ़ायदा ना उठाए, उसके ऊपर भी रेड अलर्ट पे रहेंगे। वज़ीर इत्तलात ने मजीद कहा कि महकमा इत्तलात में खुसूसी कंट्रोल रूम कायम किया गया है, जिसमें वो खुद बैठेंगे। हमारा जो सेंट्रल इंफॉर्मेशन जो हम बना रहे हैं वो कल से ऑन हो जाएगा सुबह से, और यहाँ मैं खुद भी हूँगा, ज़्यादा वक्त सेक्रेटरी साहब भी होंगे और DG साहब भी होंगे। तमाम इंफॉर्मेशन हमें आ रही होंगी और कोई भी कमिश्नर, कोई भी DRO डायरेक्ट जारी नहीं करेगा, वो हमारा लेज़ॉन होगा पूरी सिंध की इंतज़ामिया से, और यहीं से आपको
तमाम ऑथेंटिक खबरें एक्चुअल मिलेंगी। सूबाई वजीर का कहना था कि एपेक्स कमेटी ने कुछ अहम फैसले किए हैं जिन पर इलेक्शन के फौरी बाद अमल शुरू किया जाएगा। कैमरामैन मोहम्मद हारिस के साथ आजिज जमाली, कराची। सिंध हाई कोर्ट ने मुल्क भर में बिला ताअतुल इंटरनेट और मोबाइल फ़ोन सर्विस जारी रखने के हुक्म इम्तना को बरकरार रखा है। अदालत ने इंटरनेट सर्विस की बंदिश और ताअतुल पर बरहमी का इजहार किया। ये रिपोर्ट देखिए। मुल्क भर में बिला ताअतुल मोबाइल और इंटरनेट सर्विस जारी रखने का हुक्म बरकरार। चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट अकील अहमद अब्बासी ने मुल्क भर में बार बार इंटरनेट सर्विस की बंदिश और ताअतुल के खिलाफ दरखास्त की समाअत की, जिस दौरान अदालत ने इंटरनेट सर्विस की बंदिश और ताअतुल पर बरहमी का इजहार किया। चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट ने कहा कि हमारा इंटरनेट नहीं चलता तो कहीं और क्या चलता होगा, लगता है इलेक्शन के बाद ठीक हो जाएगा। अदालत ने PTI के वकील की अदम हाजिरी पर समाअत 21 फरवरी तक मुलतवी कर दी और अदालत ने मुल्क भर में इंटरनेट सर्विस बिला ताअतुल बहाल रखने से मुतल्लिक हुक्म इम्तना बरकरार रखने का हुक्म दिया है। कराची की सियासत में अहम मोड़, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट और अवामी नेशनल पार्टी ने मिलकर चलने पर इत्तेफाक किया है। ANP के रहनुमा शाहिद सईद के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए मुस्तफ़ा कमाल ने कहा कि हमने लड़ाई और फसाद नहीं फैलाना, मुत्तहिद होकर आवाम की फलाह के लिए काम करना है। हर तरफ से लोगों की जाने गई आइंदा नस्लों के लिए अच्छा कराची छोड़कर जाना चाहते हैं। ऐसे बुनियाद बना दी है कि आइंदा नस्लें इत्तेहाद कायम रखें। कराची की सियासत में अहम मोड़, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट और अवामी नेशनल पार्टी ने मिलकर चलने पर इत्तेफाक किया। ANP के रहनुमा शाहिद सईद के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए मुस्तफ़ा कमाल ने कहा कि हमने लड़ाई और फसाद नहीं फैलाना। जबकि इलेक्शन से कबल GDA को पीपल्स पार्टी की जानिब से धचका। GDA की PS 93 से उम्मीदवार उज़मा कामरान दस्तबरदार हो गई। पीपल्स पार्टी में शमूलियत का ऐलान कर दिया। हमना निसार की रिपोर्ट देखिए। पीपल्स पार्टी ने कराची में GDA की विकेट गिरा दी। PS 93 से GDA की उज़मा कामरान PP उम्मीदवार के हक में दस्तबरदार हो गईं। उज़मा कामरान ने पीपल्स पार्टी में शमूलियत का ऐलान बिलावल हाउस में प्रेस कॉन्फ्रेंस में किया। बोली यहाँ खवातीन को इज्जत और अहमियत हासिल है। मैं आज बहुत खुश हूँ कि मैं एक ऐसी सियासी जमात का हिस्सा बनने जा रही हूँ जो हमारे सिंध में और पूरे मुल्क पाकिस्तान में एक नाम रखती है, एक शान रखती है और औरतों को बिलखुसूस रिस्पेक्ट दी जाती है। उनकी मेहनत को, उनकी सलाहियतों को यहाँ सराहा जाता है। उज़मा कामरान ने कहा कि आसफा भुट्टो में बीबी की झलक नजर आती है, ये भी पीपल्स पार्टी ज्वाइन करने की वजह है। आसफा साहिबा में मैंने मोहतरमा की झलक भी देखी है और उन्हीं की मोहब्बत है जो आज यहाँ मुझे खींच लाई है। इसी वजह से मैं इंस्पायर होकर आसफा भुट्टो साहिबा जो हैं, अभी वो क़यादत हमारी जो है नई नौजवान क़यादत मैदान में उतरी हैं, उनसे भी मैं इंस्पायर हुई हूँ। और जरदारी साहब, मोहतरमा की तो खैर मैं हमेशा से फ़ैन रही। मैं सबकी बहुत मशकूर हूँ कि इन्होंने मुझे आज यहाँ ये इज़्ज़त बख्शी और मौका दिया कि मैं अपना हिस्सा भी इस बड़ी जमात के अंदर शामिल कर सकूँ। उज़मा कामरान GDA की जानिब से ख़ातीन की मखसूस नशिस्त की भी उम्मीदवार थी। कैमरामैन हारिस के साथ हमना निसार, सिटी 21। कराची में मुख्तलिफ जमातों के 40 कौमी और सूबाई असम्बली के उम्मीदवार पीपल्स पार्टी के हक में दस्तबरदार हो गए। सेनेटर वकार मेहदी कहते हैं कि पीपल्स पार्टी कराची से बड़ी कामयाबी हासिल करेगी। आजिज जमाली की रिपोर्ट। मुख्तलिफ जमातों के उम्मीदवार जियालों के हक में दस्तबरदार। इकबाल डार, अमानुल्लाह पराचा, मोहम्मद यूनिस सयानी, बाबर अब्बासी, मिर्जा सलीम और दीगर का कहना था कि मुल्क को बहरानों से सिर्फ पीपल्स पार्टी ही निकाल सकती है। पंजाब, फ्रंटियर और बलूचिस्तान के दोस्तों के बिया पे जहाँ जहाँ वो हैं वो इंशाल्लाह ताला पीपल पार्टी को सपोर्ट करेंगे। हम और मैं और मेरे तमाम साथी इंशाल्लाह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जद्दोजहद में आप तमाम साथियों के साथ हैं। पीपल सेक्रेटेरिएट में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान सेनेटर वकार मेहदी का कहना था कि कराची में पीपल्स पार्टी पर अवाम का एतमाद बढ़ रहा है। चेयरमैन बिलावल भुट्टो की कामयाब रैली का शानदार इस्तकबाल इसका सबूत है। आज 40 उम्मीदवार पीपल्स पार्टी के हक में दस्तबरदार हो रहे हैं। दोस्तों, ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पे कराची के शहरियों का बढ़ता हुआ एतमाद है कि जिस तरीके से लोगों ने कल रिसेप्शन किया, इस्तकबाल किया है, उससे ये बात साबित हो गई है कि कराची शहर में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की मकबूलियत 100% है यहाँ पे।
اور تمام نشستوں میں پاکستان پیپلز پارٹی کے امیدوار لڑ رہے ہیں اور انشاءاللہ پاکستان پیپلز پارٹی ان تمام نشستوں میں کامیابی حاصل کرنے کے قریب ہے۔ پیپلز پارٹی کے رہنما کا کہنا تھا کہ کراچی سے پیپلز پارٹی بھاری اکثریت سے کامیاب ہوگی۔ کیمرہ مین واحد خان کے ساتھ عاجز جمالی، کراچی۔ جماعت اسلامی نے ایک بار پھر سیاسی جماعتوں کو نشانے پر رکھ لیا۔ حافظ نعیم الرحمان بولے نون لیگ نے کراچی کو ٹھیکے پر دے دیا ہے۔ انتخابات میں ہیرا پھیری کی اجازت نہیں دیں گے، سیاسی ورکرز کو کہتا ہوں حالات پر نظر رکھیں۔ عام انتخابات قریب آتے ہی سیاسی پارا بھی ہائی ہو گیا۔ جماعت اسلامی نے الیکشن کے دوران دھاندلی کی روک تھام کے لیے تیاریاں مکمل کر لی۔ ادارہ نور حق میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے حافظ نعیم الرحمان بولے ہم نے ٹیمیں ترتیب دے دی ہیں، الیکشن میں دھاندلی نہیں ہونے دیں گے، ہمارے ورکرز نظر رکھیں گے۔ یہ جو انتخابات کی ہیرا پھیری ہوتی ہے، اس پورے عمل کے اوپر میں اپنے کارکنوں سے بھی کہتا ہوں، جماعت اسلامی کے اور جتنے بھی پولیٹیکل ورکر ہیں کسی بھی پارٹی کے جو جینون طریقے سے انتخاب لڑ رہے ہیں، ان سے بھی یہی کہتا ہوں کہ وہ حالات کے اوپر نظر بھی رکھیں اور ایسے کسی بھی واقعے کی نشاندہی بھی کریں اور پوری طریقے سے جو ہے وہ اس کو ایکسپوز بھی کریں۔ جماعت اسلامی نے اپنی ٹیموں کو ترتیب دے لیا ہے اور مختلف پولنگ اسٹیشنز کے حوالے سے ہم نے اپنی ٹیمیں بنائی ہیں۔ اللہ نے چاہا تو ہم نوجوانوں کی ان ٹیموں کے ذریعے سے کسی بھی صورت میں دھاندلی نہیں ہونے دیں گے۔ امیر جماعت اسلامی کراچی نے سیاسی جماعتوں پر بھی تنقید کے نشتر برسا دیے۔ بولے کراچی کو ٹھیکے پر دے دیا گیا، ٹیسٹڈ لوگوں کو دوبارہ مسلط کرنے کی تیاری کی جا رہی ہے، عوام کو چاہیے اس مرتبہ اپنی رائے بدلے۔ جو ٹیسٹڈ لوگ ہیں، جن کی دہشت گردی، بھتہ خوری، بوری بند لاشیں اور وڈیروں اور جاگیرداروں کے ساتھ اشتراک کر کے کراچی کی سوداگری کرنا، اپنی جائیدادیں بنانا اور مہاجر عوام کو خاص طور پر پورے شہر کے لوگوں کو برباد کرنا، اور اب تو جو ریسنٹ سروے آئے ہیں اس سے یہ بات پتہ چل گئی ہے کہ جب پوچھا گیا کہ آپ کس کو ووٹ ڈالیں گے تو جماعت اسلامی اس وقت سب سے بڑی جماعت، اور اس بات کو اب سب لوگوں کو قبول کر لینا چاہیے، عوامی رائے کا احترام کرنا چاہیے، اپنی پسند کے لوگوں کو بڑا کرنے کی کوشش نہیں کرنی چاہیے۔ حافظ نعیم الرحمان نے کراچی کے تمام شہریوں سے اپیل کی ہے کہ وہ 8 فروری کو ووٹ ڈالنے کے لیے گھروں سے ضرور نکلیں۔ بلیٹن کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ پاکستان مرکزی مسلم لیگ کے نائب صدر اور NA 235 کے امیدوار فیصل ندیم کہتے ہیں کہ ہم نے اپنی کوشش کر لی، اب عوام کا امتحان ہے کہ وہ کس جماعت کو ووٹ دیتی ہے۔ عوام سے کہتا ہوں کہ 15 سالوں سے مسلط ٹولے کو منتخب نہ کریں، یہ لوگ تبدیلی کے نام رکھ کر دھوکہ دیتے ہیں۔ اس وقت ہماری نمائندے سید نعمان گل وہاں پر موجود ہیں، ان سے مزید تفصیلات لیں گے۔ نعمان بتائیے گا۔ جی بالکل، آج انتخابی مہم کا آخری روز ہے اور مختلف سیاسی جماعتیں اس حوالے سے اپنی مہم کو جو ہے انہوں نے تیز کر دیا ہے۔ پاکستان مرکزی مسلم لیگ بھی شہر کراچی کے مختلف علاقوں میں اپنی الیکشن مہم کو جو ہے وہ جاری رکھی ہوئی ہے، جو کہ آج رات 12 بجے تک اس کا اہتمام کیا جاتا رہے گا اور اس کے بعد یہ جو وقت ہے انتخابی مہم کا یہ ختم ہو جائے گا۔ اس وقت میں گلشن اقبال میں موجود ہوں اور گلشن اقبال میں اس وقت میرے ساتھ جو ہے پاکستان مرکزی مسلم لیگ کے نائب صدر فیصل ندیم صاحب موجود ہیں۔ سر کیا کہیں گے، آج آخری روز ہے، عوام کو کیا پیغام دیں گے اور کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ آج دیکھیں جی، عوام کے شعور کے امتحان کا وقت ہے، عوام کے شعور کے امتحان کا وقت ہے، ان کو باہر آنا چاہیے۔ یہ جو افواہیں ہیں، ان افواہوں کو انہیں چاہیے کہ شکست دیں اور اپنے ووٹ کا حق استعمال کریں۔ ہمارے ملک میں ایک بہت بڑا مسئلہ یہ ہے کہ 70% عوام وہ ہیں کہ جو ووٹ ڈالنے کے لیے باہر نہیں نکلتے، اور اس کا سب سے بڑا جو نقصان ہمیں ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ غلط لوگ آ کر مسلط ہوتے ہیں۔ تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ درست لوگ آئیں، اچھے لوگ آئیں، تو باہر نکلیں اور باہر نکل کر باکردار، دیانتدار اور امانتدار جو لوگ ہیں ان کے حق میں اپنا ووٹ استعمال کریں۔ ٹھیک ہے۔ اچھا فیصل بھائی، مجھے یہ بھی بتا دیے گا، آپ حلقہ NA 235 سے جو ہے وہ امیدوار بھی ہیں پاکستان مرکزی مسلم لیگ کے، تو کیا ان علاقوں میں وہ سہولیات ہیں جو کہ جس کے حوالے سے جو ماضی میں منتخب رہے ہیں یہاں پر جو کام کرنے کے حوالے سے کہتے ہیں، تو کیا ان حلقوں میں کام ہوا ہے؟ دیکھیں، میں تو آپ کو صرف ایک بات عرض کرنا چاہوں گا، میں بڑا حیران ہوں، بعض لوگ اپنا جو ہے منشور لے کر آئیں اور منشور میں نئی بات لے کر آئیں۔ مثال کے طور پر کل میں نے دیکھا کہ ایک جگہ لکھا ہوا تھا کہ نئی سوچ کو چنو۔ اب یہ نئی سوچ کیا ہوگی مجھے سمجھ میں نہیں آ رہی۔ 15 سال سے آپ مسلط ہیں اور 15 سال کے بعد آپ خود فرما رہے ہیں کہ سوچ آپ کی نئی ہونی چاہیے اور لوگوں کو چاہیے کہ نئی سوچ کو چن لیں۔ تو اس کا مقصد یہ ہے کہ وہ خود اس بات کی دعوت دے رہے ہیں کہ ان کو مسترد کر دیا جائے۔ میں یہ کہتا ہوں کہ میرا جو حلقہ ہے NA 235، آپ چلے جائیے،
آپ گلیاں دیکھیں, آپ سڑکیں دیکھیں, سیوریج دیکھیں, پانی دیکھیں, بجلی دیکھیں, امن و امان دیکھیں, اسکول دیکھیں, ہسپتال دیکھیں. یعنی کوئی ایک زاویہ بھی ایسا نہیں ہے کہ جس کے ذریعے سے یہ کہا جائے کہ کسی اچھے بہتر علاقے میں لوگ رہائش پذیر ہیں. جو بنیادی انسانی ضروریات ہوتی ہیں وہ بھی موجود نہیں ہیں. تو ان لوگوں نے بالکل ڈیلیور نہیں کیا. اور مقصد اسی وجہ سے آپ دیکھیں, میں ایک جو ہے نا انٹرویو میں موجود تھا اور ایک صاحب فرما رہے تھے کہ ہم لوگوں کو اندھیرے سے نکال کر روشنی کی طرف لے کر آئیں گے. اور یہ فرما رہے تھے وہ جنہوں نے پچھلے 15 سال میں حکومت کی ہے. تو میں نے ان صاحب سے بھی یہ بات عرض کی تھی کہ یہ 15 سال جن کو آپ اندھیرا بیان کر رہے ہیں, یہ اندھیرا کا جو ہے وہ کس کے دور حکومت میں موجود تھا؟ پچھلے 5 سالوں میں آپ کی حکومت تھی, اس سے پچھلے 5 سالوں میں آپ کی حکومت تھی, اس سے پچھلے 5 سالوں میں آپ کی حکومت تھی, اور بلا شرکت غیرت تھی. تو ان سالوں میں اگر آپ اس شہر کو کچھ نہیں دے سکے, آپ نے اس کو برباد کر دیا. ابھی بارش ہوئی ہے, زیادہ لمبی چوڑی بات پر نہ جائیں, بلکہ آپ یہ دیکھ لیں کہ 2 گھنٹے کی بارش ہوتی ہے, اور 2 گھنٹے کی بارش میں جس حشر کا سامنا رہا اس شہر کو اور جس مشکل کا سامنا رہا اس کے لوگوں کو, تو وہ خود ان کے دعووں کی جو ہے سمجھ لیں کہ جو حقیقت ہے وہ لوگوں کے سامنے بیان کرنے کے لیے کافی ہے. ٹھیک ہے. اچھا فیصل صاحب, مجھے بس آخری ایک سوال ہے کہ اگر آپ کو منتخب کر لیتی ہیں N235 کی عوام, تو پہلا کام کیا ہوگا عوام کے لیے جو آپ کرنے جائیں گے؟ دیکھیں, میں آپ سے عرض کروں گا جو بنیادی طور پر اس ملک کا مسئلہ ہے, اور میں بار بار اس کی بات کرتا ہوں کہ شفافیت آنی چاہیے, تو میں انشاءاللہ اس بات کا اہتمام کروں گا. میں اپنے حلقے کے معزز لوگوں کو منتخب کروں گا, اور یہ معزز لوگ میری جماعت سے نہیں ہوں گے, مختلف جو ہے کمیونٹیز سے لوگوں کو منتخب کروں گا. ان سے تجاویز لی جائیں گی, اور میرے لیے آنے والا یعنی میرے حلقے میں آنے والا جتنا بھی بجٹ ہے لوگ دیکھیں گے کہ انتہائی شفافیت کے ساتھ لوگوں پر خرچ ہوگا, اور میں سمجھتا ہوں کہ اسی کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ. نائب صدر پاکستان مرکزی مسلم لیگ فیصل ندیم صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. حلقہ N235 سے پاکستان مرکزی مسلم لیگ کے امیدوار بھی ہیں, اور ساتھ ہی شہریوں کو یہ پیغام دے رہے ہیں کہ اگر وہ انہیں منتخب کرتے ہیں, اگر وہ ان کا انتخاب کرتے ہیں عام انتخابات میں, تو آنے والے وقتوں میں عملی میدان میں کام ہوتے ہوئے عوام دیکھے گی. جی, سرکاری املاک پر انتخابی بینرز لگانے والے امیدواروں کی شامت آ گئی. سندھ ہائی کورٹ نے ڈپٹی کمشنر سے رپورٹ طلب کر لی. دوران سماعت عدالت نے سیاسی رہنماؤں اور امیدواروں کے خلاف کارروائی نہ ہونے پر سخت برہمی کا اظہار کیا. الیکشن کمیشن وکیل سے استفسار کیا کہ کیا کسی کو کوئی نوٹس یا شو کاز جاری کیا. سرکاری املاک پر کوئی سیاسی بینر اور نعرے برداشت نہیں. الیکشن کمیشن حکام نے موقف اختیار کیا کہ تمام اداروں کو پابند کیا ہے کہ ایسے بینرز ہٹا دیے جائیں. عدالت نے ریمارکس دیے کہ الیکشن کمیشن کی رپورٹ سے لگ رہا ہے ہم بہت محاسب معاشرے میں رہتے ہیں, لیکن زمینی حقائق بالکل برعکس ہیں. عدالت نے کراچی کے تمام ڈی سیز کو کل ذاتی حیثیت میں طلب کرتے ہوئے سماعت ملتوی کر دی. اعلیٰ ثانوی تعلیمی بورڈ کراچی کے 11ویں جماعت کے طلبہ کو اب تک انصاف نہیں مل سکا. محکمہ کالج کی فیکٹ فائنڈنگ کمیٹی سیکریٹری کالج کو اب تک واضح جواب نہیں دے سکے. سید زبیر راشد کی رپورٹ دیکھیے. ثانوی تعلیم بورڈ کے متنازع نتائج, محکمہ کالج ایجوکیشن کی فیکٹ فائنڈنگ کمیٹی میں کوئی پیش رفت نہ ہو سکی. ریجنل ڈائریکٹر کالجز مصطفیٰ کمال کا کہنا تھا کہ کمشنر کراچی سے کئی مرتبہ رابطے کی کوشش کی لیکن رابطہ نہ ہو سکا. سٹی 21 سے خصوصی گفتگو میں ان کا کہنا تھا کہ انٹرمیڈیٹ بورڈ کا عملہ کہتا ہے کمشنر کی اجازت کے بغیر کوئی ریکارڈ دکھایا نہیں جا سکتا. 27 تاریخ کو انہوں نے کال بیک کیا کہ ہم نے مطلوبہ چیزیں جو ہیں وہ آپ کی ارینج کر لی ہیں, لیکن ہمیں کمشنر صاحب سے جو ہے اپروول چاہیے ہوگا, اور جب کمشنر صاحب اپروول دے گا تو یہ ریکارڈ تمام جو ہے آپ کے حوالے کر دیا جائے گا. اس کے بعد ہم نے ان سے رابطے کی مسلسل کوشش کی, لیکن انہوں نے کہا کہ بھئی ابھی تک کمشنر صاحب جو ہیں وہ الیکشن کے کام میں بزی ہیں اور انہوں نے ابھی ہمیں اپروول نہیں دیا. مصطفیٰ کمال کا کہنا تھا کہ اینٹی کرپشن نے بھی سی ایم کی بنائی کمیٹی کے بعد انٹر بورڈ کا ریکارڈ سیل کر دیا. انٹرمیڈیٹ بورڈ کراچی محکمہ کالج ایجوکیشن سے کوئی تعاون نہیں کر رہی. اس سے بارہا ہم نے کوشش کی رابطہ کرنے کی, اور کمشنر صاحب کی آفس سے ڈائریکٹ بھی ہم نے رابطہ کیا کہ سر ہمیں ٹائم دے دیں تاکہ آپ سے جو ہمیں اپروول دلوانی ہے ان کو بورڈ والوں کو وہ دے دیں تاکہ ریکارڈ تک ہماری رسائی ہو جائے. اس بیچ میں سی ایم صاحب نے جو کمیٹی ایک تشکیل دی تھی اینٹی کرپشن کے تھرو, انہوں نے جا کر ان کا تمام جو ریکارڈ ہے اب سیل کر دیا ہے. تو یہ معاملہ ابھی جوں کا توں پڑا ہے. ریجنل ڈائریکٹر کالجز نے واضح کیا کہ کمشنر کراچی نے سابق ڈپٹی کنٹرولر حارث کا نام دیا تھا, حالانکہ حارث تو پہلے سے ہی سی ایم کی بنائی گئی کمیٹی میں ہے جو انٹر بورڈ کے لیے سوالیہ نشان ہے. کیمرامین حیدر علی کے ساتھ سید زبیر راشد, سٹی 21.
میئر کراچی نے کراچی انسٹیٹیوٹ آف ہارٹ ڈیزیزز کے نرسنگ انسٹیٹیوٹ کو فروخت کرنے کی تردید کر دی. بولے کہ بدنیتی پر فیصلے نہیں کروں گا. مرتضی وہاب نے عباسی شہید اسپتال کے نرسنگ اسکول کو بھی چلانے کا اعلان کر دیا. دیکھیے رابعہ اشرف کی رپورٹ. کراچی دل کے دوسرے بڑے اسپتال پہنچے. مرتضی وہاب کا کہنا تھا کہ مجھ پر الزام لگایا گیا کہ میں کراچی انسٹیٹیوٹ آف ہارٹ ڈیزیز میں نرسنگ انسٹیٹیوٹ کو فروخت کرنا چاہتا ہوں. کراچی کی عوام نے مجھے میئر بنایا ہے, بدنیتی پر مبنی فیصلے نہیں کروں گا. کراچی انسٹیٹیوٹ آف ہارٹ ڈیزیز کا میں نے اچانک دورہ کیا اور آپ میڈیا کے دوستوں کو وہ نرسنگ اسکول دکھایا جس کے اوپر حافظ نعیم الرحمان صاحب اور ایم کیو ایم کے دوست مجھ پر الزام لگا رہے ہیں کہ میں اس کو بیچنا چاہتا ہوں. اگر کراچی کی عوام نے میری سیاسی جماعت کو ووٹ دے کے آج مجھے میئر بنایا ہے تو فیصلہ کرنے کے لیے میئر بنایا ہے, اور میں فیصلہ کروں گا. فیصلہ کرتے ہوئے غلطی ہو سکتی ہے, لیکن میں اس بات کی یقین دہانی کراتا ہوں کہ بدنیتی پر مبنی فیصلہ نہیں ہوگا. میئر کراچی کا کہنا تھا 2019 میں عباسی شہید اسپتال میں چلنے والے نرسنگ اسکول کو بھی بند کرا دیا گیا, لیکن ہم ان بند اسکولوں کو ایک بار پھر چلائیں گے. کراچی کی بدقسمتی ہے کہ ان لوگوں کے تحت عباسی شہید اسپتال میں چلنے والا نرسنگ اسکول بند ہو گیا ہے. کیوں؟ کیونکہ یہ لوگ کام نہیں کر پائے. 100 سیٹیں ہماری نرسنگ کاؤنسل سے اپرووڈ ہیں, لیکن اس وقت وہ چل نہیں رہی, وہ بچے وہاں پڑھ نہیں رہے. کیوں؟ کیونکہ یہ لوگ عباسی شہید کو چلا نہیں پائے. وہ نرسنگ اسکول بند ہو گیا. تو یہ تو وہ لوگ ہیں جنہوں نے چلتے ہوئے نرسنگ اسکول کو 2019 میں بند کر دیا. تو میں تو بند ہوا نرسنگ اسکول جو کہ کبھی سٹارٹ ہی نہیں ہوا, جس کا کام نامکمل ہے, اس کو میں نے چلانے کا فیصلہ کیا. مرتضی وہاب نے کہا کہ گورننگ باڈی نے فیصلہ کیا ہے کہ پبلک پارٹنرشپ کے تحت نرسنگ کالج کو فوری طور پر شروع کیا جائے. پبلک پارٹنرشپ کے تحت 130 نرسنگ اسکول کے بچوں کو مفت پڑھایا جائے گا. کیمرامین حسنین جعفری کے ساتھ رابعہ اشرف, سٹی 21. انٹر بینک میں امریکی ڈالر 1 پیسے اضافے سے 279 روپے 42 پیسے پر بند ہوا. اوپن مارکیٹ میں ڈالر 3 پیسے کمی سے 281 روپے 13 پیسے کا ہو گیا. ماہرین کا کہنا ہے کہ طلب پر روپے کی قدر میں اتار چڑھاؤ کا رجحان رہا. اسٹیٹ بینک کی رپورٹ کے مطابق انٹر بینک میں ڈالر 1 پیسے بڑھ کر 279 روپے 42 پیسے پر بند ہوا. دوسری جانب اوپن ایکسچینج ریٹ کے مطابق اوپن مارکیٹ میں ڈالر 3 پیسے کمی سے 281 روپے 13 پیسے کا ہو گیا. اوپن مارکیٹ میں یورو 1 روپے 85 پیسے سستا ہو کر 302 روپے 24 پیسے اور برطانوی پاؤنڈ 2 روپے 99 پیسے سستا ہو کر 353 روپے 64 پیسے پر بند ہوا. سینٹ میں معدنیات کی برآمدات پر پابندی کی تجویز, تاجروں اور صنعتکاروں کا تحفظات کا اظہار. اس حوالے سے اشرف خان کی رپورٹ. میں معدنیات کی برآمدات پر پابندی کی تجویز, تاجروں کا تحفظات کا اظہار. ایف پی سی سی کراچی میں اہم اجلاس میں معدنیات سیکٹر کی جانب سے سینٹ میں معدنیات کی برآمدات پر پابندی عائد کرنے کی تجویز پر شدید تحفظات کا اظہار کیا گیا. ایف پی سی سی کے سینئر نائب صدر ثاقب فیاض مگو نے کہا صرف ماربل کی سالانہ برآمدات $2 ارب ہے, اس سے پاکستان کو بڑا نقصان ہوگا. ہماری جو ماربل سیکٹر کے ماربل اینڈ مائننگ سیکٹر کے جو لوگ ہیں ان کو کافی پریشانی تھی کہ سینٹ میں بل پاس ہوا ہے کہ میٹل, نان میٹل, پنک سالٹ اور ماربل کا را مٹیریل اینڈ پروڈکٹس وہ بین کرنے کی تجویز پیش ہوئی ہے. اس کے اندر فیڈریشن آف پاکستان چیمبر آف کامرس اس کے اوپر جو ہے اس کے بہت تحفظات ہیں کہ یہ کیسا بل پاس ہوا ہے یا یہ کیوں ہوا ہے. پاکستان ماربل انڈسٹری ایسوسی ایشن سابق سینئر نائب چیئرمین بلال خان نے کہا کہ بجلی کی قیمت دگنی ہونے سے پہلے ہی ماربل انڈسٹری مشکلات میں ہے. اب ماربل اور معدنیات کی برآمدات پر پابندی کی تجویز دینا سمجھ سے باہر ہے. میں سمجھتا ہوں کہ جو ہماری اگر ویلیو ایڈیشن کا ترتیب بھی ہے تو کیا جو ہم ویلیو ایڈڈ پروڈکٹ نکالتے ہیں وہ ماربل میں ہے یا دوسری انڈسٹری میں, گورنمنٹ ہمیں کیا سپورٹ دے رہی ہے؟ کوئی انسینٹیو نہیں ہے ہمارے لیے, کوئی ریبیٹ نہیں ہے. اجلاس میں شرکا کا کہنا تھا کہ معدنیات سیکٹر کا کاروبار ملک بھر میں ہے, اس سے وابستہ لاکھوں افراد ایسے فیصلوں سے متاثر ہوتے ہیں. کیمرامین اجلان کے ہمراہ اشرف خان, سٹی 21. اور اس کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے اب تک کے لیے